वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। 24 दिनों में 170 से जायद लाशें। क्या बजाते खुद कराची जो है वो सियासी जमातों के लिए नो गो एरिया नहीं बनता जा रहा। और इसी के साथ साथ एक बहुत अहम बात जो सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने की कि वसीम अख्तर साहब ने उन्हें धमकी दी है और वसीम अख्तर साहब कह रहे हैं कि ये गलत बात है। क्या वसीम अख्तर साहब आप इनको सू करेंगे? क्या आप FIR कटाएंगे इस धमकी के खिलाफ? हम आगे बात सुनना चाह रहे हैं क्योंकि बस ये आके टेलीविजन के ऊपर कह देना इतनी बड़ी बात, ये बहुत ज़्यादा रेपुटेशन को डैमेज भी करती है और क्रेडिबिलिटी लॉस भी होता है। शर्जील मेमन साहब, मैं आपके पास एक दफ़ा फिर आऊँगी। आज फिर 4 लाशें गिरी। साथ हमने देखा कि बहुत ज़्यादा कुछ जलसे जुलूस भी मुख्तलिफ इलाकों में कराची में हुए साबिक होम मिनिस्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा की बरतरफी के हवाले से। क्या आपको लगता है कि उनके हट जाने से या जो उनने कॉन्ट्रोवर्शियल रिमार्क्स जुमे की शाम को भी दिए 4 दिन पहले, क्या उनके हट जाने से हालात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं अब? देखें जी मेहर साहबा, मैं ये बात बिल्कुल वाज़ेह कर दूं कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब जो हैं वो गए हैं मेडिकल लीव पर और 1 महीने की उनकी लीव है और इंशाअल्लाह ताला हम सब की दुआ जैसे वो खैर खैरियत से वापस आएँ तो अपने ओहदे पे वो वापस आके संभालें। जहाँ तक मिर्ज़ा साहब की बात है तो सिंध के लोग उनको बहुत ज़्यादा जो है पसंद करते हैं। मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान में उनका ग्राफ जो है बहुत अच्छा है और एक ईमानदार और दयानतदार किस्म के होम मिनिस्टर हैं। और जिस तरह उन्होंने इस वक्त जो है टारगेट किलर्स पकड़े हैं, उसके साथ साथ जो मशहूर ज़माना बदनाम ज़माना अजमल पहाड़ी एक टेररिस्ट है जिसने 100 से ज़ायद जो है कन्फेशन किए हैं टारगेट किलिंग्स के, और उसके बाद उसने और भी बहुत कन्फेशंस किए हैं। आप ही की साफ़ी बरादरी का अजमल वली बाबर साहब जो कि एक नुमाइंदा था जिसको मारा गया, उसके भी जो है टारगेट किलर्स उनको भी पकड़ लिया है। और उसके बाद जो उनके टारगेट किलर्स थे, अफसोस की बात तो ये है कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा मीडिया के ऊपर आके ये कह देते हैं कि इन्हीं ने किया है, इन्हीं ने किया है। इन्हीं कौन है ये आप मीडिया पे क्यों छोड़ देते हैं? क्या आप इखलाकी जुर्रत नहीं रखते? क्या आपके पास कैपेसिटी नहीं है सर? देखें जी, मैंने बताया कि जितने भी टारगेट किलर्स पकड़े जा रहे हैं उनकी GIT रिपोर्ट हो रही है और एक क्रेडिबल GIT रिपोर्ट है जो कि मुख्तलिफ एजेंसीज पाकिस्तान तो फिर जाते जाते ये क्यों कह गए कि इन्हीं ने किया है, इन्हीं ने किया? ये इन्हीं कौन है सर? देखें जी, वो उनका जाती बयान है, मैं उनकी किसी बयान पे तबसरा नहीं करूंगा। ये अच्छा है। देखिए हम लोग मुफाहमत की पॉलिसी पे चल रही है पीपल्स पार्टी, और हम सूबा सिंध में और वफाक में तमाम इत्तेहादी पार्टियों को साथ लेके चल रहे हैं और हमारी स्ट्रेटेजी यही है कि हमें मुफाहमत को रिकंसिलिएशन को जारी रखना है। वसीम अख्तर साहब, मैं आपकी जानिब आती हूँ कि ये किस तरह की मुफाहमत की सियासत है कि जाते जाते दरवाजे से बाहर जाते जाते इतना कुछ कह गए, इतने इशारे कर गए जो भारी भी पड़े, और अब इसको आराम से कह देना कि ये उनकी जाती राय थी। वज़ीर आज़म साहब भी कह रहे हैं, सूबाई वज़ीर इत्तलात भी यही कह रहे हैं, मगर अगेन डैमेज जो इसका हुआ है, आप अब इसका डैमेज कंट्रोल किस तरह करेंगे? पीपल्स पार्टी ने जो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने घर छोड़ा और आज जो सेनेटर मुशाहिदुल्लाह आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, सू करेंगे? क्या करेंगे आप? जहाँ तक जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है मुझ पे, मैं उसका डिनाइल पहले भी कर चुका हूँ और अभी भी मैं यही कह रहा हूँ कि बेबुनियाद बात की जा रही है और इन पे मुझे रहम आ रहा है। सच बता रहा हूँ, उन पे रहम आ रहा है मुझे। ये जो बौखलाहट नज़र आ रही है ना, ये रहम के काबिल है। मैं इस कंट्रोवर्सी में जाना ही नहीं चाह रहा हूँ, मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाह रहा। जहाँ तक आपने मिर्ज़ा साहब की बात की है, इनका ये पार्टी का मामला है, आपस का मामला है। जो भी ये डिसीजन लें, एक बड़ी पार्टी डैमेज तो आप होते हैं ना वसीम साहब, मुतालबे डैमेज तो MQM होती है, अंदर से मुतालबा तो कहा जाता है कि MQM करती है कि इनको बरतरफ किया जाए। ये तो आप कह रहे हैं, MQM को बेहतर पता है कि क्या मुतालबा कर रही है MQM। ऐसा कोई मुतालबा MQM ने नहीं किया कि इस किस्म की चीज हो। ये इनका आपस का मामला है, पार्टी का मामला है, इनका डिसीजन है। हमको कहाँ घसीट रहे हैं इसमें? आप इनसे सवाल करें, मुझसे क्या कर रही हैं सवाल आप? मैं तो अपने काम में लगा हुआ हूं, मैं तो आगे बढ़ रहा हूं। मेरा ग्राफ तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से बहुत ऊपर जा रहा है। ऐसा क्या गलत हो रहा है आखिरकार के लाशों पे लाशें गिरी चली जा रही? मैंने बताया 24 दिन में 170 लाशें वसीम साहब। तो एडमिनिस्ट्रेशन से पूछे, मुझसे क्यों पूछ रही हैं मेहर? आप जो जिम्मेदार हैं उनसे पूछे। मैं तो नेशनल असेंबली में बैठा हूं और पूरी कोशिश कर रहा हूं कि इलाके में अमन रहे, पूरी कोशिश कर रहा हूं रिएक्शन ना हो। हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज जितनी भी हैं कराची में, हैदराबाद में, हम अमन कायम करने की कोशिश कर रहे हैं। हम उनको बोल रहे हैं कि टॉलरेंस का सबक दे रहे हैं। हम तो, वो हमारे लोग भी मर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, हमारे साथी मर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, तो हम तो टॉलरेंस की बात, हम अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। अब जिसके पास पावर है, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव पावर जिनके पास है, वो उस पर इंप्लीमेंट करें। मैं जाऊंगी मेमन साहब आपके पास। जी मुख्तसर बताइए, फिर मैं सेनेटर साहब की जानब जाऊंगी। मुझे वैसे ही आज के प्रोग्राम में बहुत मुख्तसर ही चल रहा हूं मैं,
میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کراچی میں جو حالات خراب ہیں یہ آج سے نہیں ہے، پچھلے 25 سال سے کراچی میں جو ہے وہ ٹارگٹ کلنگ اور دوسرے جتنے بھی جرائم یا جتنے بھی یہ بھتہ یہ چیزیں چل رہی ہیں، اس کو صاف کرنے میں ظاہر ٹائم لگے گا، کیونکہ 3 سال ہمیں ہوئے ہیں اور 3 سال میں یہ پاسبل ہیومنلی پاسبل نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ پلیز لیٹ می کمپلیٹ مہر صاحبہ کہ یہ اٹ از ہیومنلی ناٹ پاسبل کہ ہم 25 سال کا جو 25 سال سے کیا مراد ہے؟ جب سے ایم کیو ایم بنی ہے تب سے آپ وہ اشارہ کر رہے ہیں؟ 25 سال سے کیا مراد ہے؟ نہیں میں نے دیکھیں آپ پھر ہمیں آپس میں لڑوانے کی کوشش نہ کریں. میں آپ کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں سر، ہم سمجھنے سے قاصر ہیں. اچھے اتحادی ہیں ہم لوگ آپس میں، اچھے اتحادی. میں کہہ رہا ہوں کافی عرصے سے جو ہے کراچی میں اس طرح کے جو ہے واقعات اور یہ ٹارگٹ کلنگ چلتی آ رہی ہے، اور اب جو ہے یہ دس از فرسٹ ٹائم کہ اس مقدار میں جو ہے وہ ٹارگٹ کلرز گرفتار ہو رہے ہیں. اور جتنے بھی نوٹوریس جو ٹارگٹ کلرز ہیں جس میں نے نام لیا اجمل پہاڑی، اور جتنے بڑے ہائی پروفائل کیسز ہیں، میں نے پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، ولی بابر جو ہمارا ایک نمائندہ تھا، صحافی بھائی تھا، اس کے مطلب اگر 100% ہم لوگ ان لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں اور یہی لوگ مزید انکشافات بھی کریں گے پیچھے ان کے بھی 500 یا 700 لوگ جو ہیں وہ اور بھی گینگ میں موجود ہیں. اب گورنمنٹ اپنا کام کر رہی ہے. آئی تھنک ہم سب لوگوں کو جو ہے اپریشیٹ کرنا چاہیے ذوالفقار مرزا صاحب کو، جن کی سربراہی میں یہ پوری چیزیں پاسبل ہوئیں. تو اور آگے بھی حکومت سے اچھی امید رکھیں اور اس کراچی کا امن امان قائم کرنے کے لیے تمام پارٹیز جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں سب کو ساتھ بیٹھ کر اس مسئلے کو حل کرنا پڑے گا، کیونکہ معصوموں کی جانیں جا رہی ہیں. جی سینیٹر صاحب، بہت اچھی خبری آنے والی ہے اگلے دنوں کے اندر ہی. میں یہ کہہ رہی تھی کہ بس مجھے ماضی 61 سال کے اندر کوئی ایسے 24 دن دکھا دیں جب 160 لاشیں ایک ساتھ گری ہوں. وہ پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم ساتھ ہیں، خوشی سے ساتھ ہیں، آگے مل کے چلیں گے. پتہ نہیں مل کے اور کتنا ابھی ہم نے خون کا بازار گرم ہوتے دیکھنا ہے. مجھے آپ تشنگی رہ گئی ہے، مجھے یہ بتا دیجئے آپ کو کس بات کے اوپر دھمکی ملی، اور ٹیلی فون پہ تھی، آمنے سامنے تھی، اور کیا دھمکی تھی ایگزیکٹلی؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں ایکسپریس نیوز میں ان کے ساتھ ایک پروگرام کر کے نکلا ہوں. منیز جہانگیر کا پروگرام تھا. پروگرام کے بعد انہوں نے کہا، یہ جو انہوں نے بات کہی تھی نا کہ جی پنجاب کے ہر گھر میں مجرا ہوتا ہے، انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے. میں نے کہا بھائی تم بھی تو یہ بات یہ تم نے کی ہے یا نہیں کی؟ تو کہتے ہیں اب بات ختم ہو گئی. میں نے کہا تم تو 88 کی بھی باتیں کرتے ہو. تو اس پہ وہاں پہ لوگوں نے ان کی یہ بات سنی ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں کو ہوا میں نہیں کر رہا. پروگرام کے بعد 2-3 افراد وہاں پہ موجود تھے. ان کے سامنے انہوں نے کہا کہ اگر ٹارگٹ کلنگ کی ضرورت پڑے گی تو وہ بھی کریں گے. تو یہ چلے گئے. اس کے بعد تو ان 2-3 افراد میں سے ایک فرد نے مجھے یہ کہا کہ آپ کو ان سے ڈر نہیں لگتا؟ تو میں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ تو اللہ نے فیصلہ کرنا ہے نا، کس نے پہلے جانا ہے، دھمکی دینے والے نے پہلے جانا ہے یا دھمکی ریسیو کرنے والے نے پہلے جانا ہے؟ یہ تو اللہ پہ ہے. تو مجھے تو کوئی اللہ کا شکر ہے ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہ انہوں نے ڈینائی بھی نہیں کیا. اب میں آپ کو صاف بات ساری بتا دی ہے اور یہ کنفرم ہو جائے گی. آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. میں نے اتنی بات بتا دی ہے کہ انہوں نے یہ بات کی ہے یا نہیں کی. اگر نہیں کی ہوگی تو میں ساری زندگی سینیٹر صاحب بہت بہت شکریہ. وسیم اختر صاحب، میں اخلاقی طور پہ یہ شو بند نہیں کر سکتی آپ کے آخری کچھ باتیں سنے بغیر. کچھ کہنا چاہیں گے آپ اس سے پہلے میں وقفے کی جانب جاؤں؟ دیکھیں یہ جو بھی میں اس میں پڑھنا ہی نہیں چاہ رہا، یہ ٹائم ویسٹ. میں ان کو صرف یہ ویلکم کروں گا کہ انہوں نے جنا گراؤنڈ کی بات کی تھی. اللہ کا فضل ہے، متحدہ نے ایک بڑا جلسہ کر کے دکھایا لاہور میں، پنجاب کے دل میں جو جگہ ہے لاہور، جو لاہور کے لوگ ہیں زندہ دل، ان کے ساتھ بیچ میں بیٹھ کے جلسہ کیا ہے. ہم میں اتنی جرت ہے، ہماری نیت صاف ہے، ہم ٹھیک ٹریک پہ جا رہے ہیں. ان کا اگر ان میں ہمت ہے، اگر نیتیں صاف ہیں، دل چاہتا ہے غریبوں کی مدد کرنا، ہیلپ کرنا، ان کے مسائل حل کرنا، تو دے آر موسٹ ویلکم ان جنا گراؤنڈ. آئیں، جلسہ کریں، ہمت پکڑیں. جو اس قسم کے کاموں میں انوالو ہوتا ہے اس میں ہمت ہوتی نہیں ہے، ویسے بتا دوں میں آپ کو. بہت بہت شکریہ آپ کا وسیم اختر صاحب، شرجیل میمن صاحب، سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے آخری بڑا جلسہ کراچی میں کیا تھا 30 نومبر 2010 کو. ایم کیو ایم کا 19 مارچ 2011 اسی سال کو فاؤنڈیشن ڈے ہوا تھا، اور اے این پی نے سی ویو میں 2010 میں اپنا جلسہ کیا تھا. دیکھنا یہ ہے کہ جو ابھی دعوت دی ہے وسیم اختر صاحب نے کہ جناح پاک میں ہی مسلم لیگ نون آ کے بھی اپنا جلسہ کرے، کیا وہ یہ کر پائے گی؟ کیا وہ اتنے لوگ اکٹھے کر پائے گی؟ یہ آنے والے دنوں کے اندر دیکھنے کی بات ہے. ہم چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان میں نہ بجلی نہ پانی، آخر کیوں؟ ہمارے ساتھ رہیے گا.